अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। क्या ईरान को ये सज़ा दी गई है पाकिस्तान के साथ खड़ा होने की? और मकबूजा कश्मीर में जो बातें की जा रही हैं कि इसराइली अफवाज आ चुकी हैं और कुछ अहम टेक्नोलॉजी भारत के हवाले की गई हैं, ये तमाम मामला पाकिस्तान और भारत का फ़कत दोनों ममालिक के माबैन ही है या फिर ये पूरी एक बैनुल-अक़वामी खेल बनता हुआ हमें नज़र आ रहा है? तो इन तमाम नुकात के ऊपर आज की इस वीडियो में हमने बात करनी है। सबसे पहले ये भी हम बात ज़रूर करेंगे कि ईरान में उनकी मशहूर बंदरगाह बंदर अब्बास के अंदर जो ब्लास्ट हुआ है और इंतहाई खौफनाक धमाका हुआ है, वो कहाँ हुआ है, उस जगह के ऊपर एग्जैक्टली होता क्या है और वो कितनी अहमियत की हामिल है ईरान के लिए। और दूसरा नुक्ता पहलगाम वाक़े के ऊपर कि इस तमाम पूरे सिनेरियो में पहलगाम वाक़े का सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको हुआ है। इन दोनों नुकात के ऊपर आज की इस वीडियो में हमने बात करनी है। मगर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यहीं से आगाज़ कर लेते हैं कि ईरान में जो एक खौफनाक धमाका हुआ है, इसमें जो जर्मन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है उसमें बताया जा रहा है कि 4 से 5 अफराद इसके अंदर जाँ बहक हुए हैं और 700 के करीब अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। तो आप इससे धमाके की नोयत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब चूँकि ईरान के अंदर जो रवायती मीडिया है, आपको एक कंट्रोल, एक स्टेट मीडिया नज़र आता है, तो उस हवाले से जो इन्फॉर्मेशन जो निकल कर सामने आ रही है वो आपके सामने हम इस तरह रखते हैं। ईरान की मीडिया को एक कोट करते हुए जो जर्मन का मीडिया है वो इस बात कर रहा है कि इब्तदाई तौर के ऊपर इस धमाके की नोयत से मतलब कुछ वाज़ेह तौर के ऊपर नहीं कहा जा सकता। अलबत्ता ये ऐसा लग रहा है कि कुछ गैर मेयारी जो केमिकल्स हैं उनके स्टोरेज की वजह से और उनके हिफाजती इक़दामात नहीं किए गए, जिसकी वजह से ये बहुत बड़ा जो धमाका है ये हुआ है। अब इसके अंदर जो ईरानी हुकाम हैं वो ये कह रहे हैं कि ये इस धमाका तो बड़ा शदीद हुआ, लेकिन उसके बावजूद जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ का, इस पोर्ट का, बड़ी अहम ये बंदरगाह है ईरान की, वो महफूज है, उसे किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुँचा है। और इसमें जो वजूहात मैंने आपके सामने रखी है कि नाक़िस केमिकल स्टोरेज और हिफाजती इक़दामात की कमी का नतीजा इसे करार दिया जा रहा है। अब इसके अंदर जो अहम, जो दिलचस्प है और बड़ी मानी खेज़ जो चीज़ है वो आपके सामने रखनी है, वो ये कि जर्मन का मीडिया इसको रिपोर्ट करते हुए कह रहा है कि प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनी एम्बरी के मुताबिक इस बंदरगाह पर मार्च में चीन से 2 जहाज़ों में सोडियम परकुलोरेट रॉकेट फ्यूल की एक खेप पहुंची थी। जनवरी में फाइनेंशियल टाइम्स ने भी इस हवाले से खबर नशर की थी। इस ईंधन को ईरान के मिसाइल स्टॉक्स के लिए इस्तेमाल किया जाना था। ये फाइनेंशियल टाइम्स ने भी इसको रिपोर्ट किया। ये बड़ी अहमियत की हामिल है जहाँ ये कहा जा रहा है कि ये मामला हुआ है। एम्बरी की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि यह आग मुबैना तौर पर सॉल्ट फ्यूल की एक खेप की गैर मुनासिब हैंडलिंग के नतीजे में लगी है। इस फ्यूल को ईरान के बैलिस्टिक मिसाइलों के लिए इस्तेमाल किया जाना था। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो जो बातें की जा रही थी कि तनसीबात को निशाना बनाया जाएगा, चीज़ें की जाएंगी, टारगेट हमें मालूम है, चीज़ें मालूम है। अब इसमें गैर मुल्की मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि ये जिस काम के लिए जो खेप आई थी, जिसको आग लगी है, जहाँ पर धमाका हुआ है, इसे ईरान के बैलिस्टिक मिसाइलों के लिए इस्तेमाल किया जाना था। तो यहाँ से आपको बहुत सारे जो कनेक्शन हैं ये वाज़ेह हो जाते हैं कि ये काम किस हद तक ख़तरनाक है, इंटरनेशनल गेम कैसे जुड़ती हुई नज़र आती है। अब तक ईरान की जानिब से इस खेप की मौसूली की तस्दीक नहीं की गई है। यानी जिस खेप में जो रिपोर्ट किया जा रहा है कि जो धमाका हुआ है, उससे मतलब ईरान ने अभी तक कोई इसको क्लेम नहीं किया कि ये खेप हमें मिली है या नहीं मिली। चाइना की तरफ से मिलनी थी, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है कि ये खेप मिल चुकी थी और वहीं पर ये ब्लास्ट हुआ है। दूसरी जानिब ईरानी वज़ारत दाखिला ने धमाके की तहक़ीक़ात भी शुरू कर दी हैं। खबर रसा इदारे दी एसोसिएटेड प्रेस की रिपोर्ट में बताया गया है कि सोशल मीडिया पर शेयर की गई धमाके की बात की कुछ वीडियोस में सियाह धुआं उठते हुए देखा जा सकता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि कुछ दीगर वीडियोस में धमाके की जगह से मीलों दूर इमारतों में शीशे भी टूटे हुए देखे जा सकते हैं। तो ये अब तक की मालूमात हैं और इसमें लोग बातें कर रहे हैं कि आपको जिस तरह से मकबूजा कश्मीर में ख़बर सामने आती है कल ही कि इसराइल के कुछ अहम जो सिक्योरिटी अफसरान हैं वो आते हैं और ये कहा जा रहा है कि कुछ अहम जो टेक्नोलॉजीज़ हैं वो भारत के हवाले की गई हैं। तो यहाँ से ईरान के ऊपर ऐसे धमाके की खबर आ जाना और यहाँ पर इस तरह की खबरें सामने आना, तो आपको एक पूरी गेम बनती हुई नज़र आती है। मगर इससे एक और जो हमने जिस नुक्ते के ऊपर बात करनी है, जो हक़ाइक़ हमने आपके सामने रखने हैं, वो ये कि पहलगाम वाक़या क्यों हुआ और इसका जो सबसे फ़ायदा है, ज़्यादा फ़ायदा जो है वो किसने उठाया है।
آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی بھارت کے اندر جو صورتحال اس وقت چل رہی ہے کہ بھارت کی جانب سے کس طرح مساجد کے اوپر قبضہ کرنے کا جو ایک وقف املاء کا جو بل منظور ہوا ہے، اور اس کے بعد کس طرح سے اپوزیشن اور کس طرح کے وہاں کے جو مسلمان ہیں، مسلمانوں کے علاوہ بھی جو غیر مسلم ہیں، ہندو بھی ہیں اور ذمہ دار لوگ ہیں، غیر جانبدار ہیں، معتدل ہیں، ان لوگوں کی جانب سے جس طرح شدت دکھائی جا رہی ہے مودی سرکار کے اگینسٹ، اور جس قسم کے مظاہرے ہو رہے تھے، جس قسم کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی اور اندرونی سطح کے اوپر بھی، اور نہ فقط یہ بلکہ منی پور کے اندر اور آسام کے اندر جو اس وقت صورتحال بن چکی، خالصتان کی جو تحریک جس طرح سے زور پکڑ چکی، اور اس تمام منظرنامے کو، اور یہ ریکارڈ رہا ہے کہ اس پورے منظرنامے کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے اب آپ دیکھیے کہ پہلگام واقعہ ہوا، اب اس کے اندر جو سب سے پہلا جو کریک ڈاؤن شروع کیا بھارت کی جانب سے، وہ بھارت کے مسلمانوں کے اگینسٹ شروع کر دیا ہے۔ بھارت کے اگر ایم پی ایز ہیں یا کچھ ایم این ایز ہیں وہاں کے جو ان کا سیاسی سسٹم ہے، انہیں گرفتار کرنا شروع کر دیا گیا۔ اب اس کی کوئی لاجک سمجھ میں نہیں آتی، ایک طرف پہلگام واقعہ ہوا، دوسری سائڈ کے اوپر ایسی گرفتاریاں ہو جانا، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک شٹر لیا گیا ہے، ایسا واقعہ کروا کر شٹر لیا گیا۔ میں پھر دہراؤں گا کہ پہلگام واقعے کے اندر جو 69 لوگ مارے گئے ہیں وہ واقعہ افسوسناک ہے، وہ واقعہ قابل مذمت ہے، لیکن آپ یہ بھی دیکھیے کہ اس واقعے کے بعد کس کی سیاست کو فائدہ ہوا ہے، کس کی سیاست کو تقویت ملی ہے، کس کے جو جرائم ہیں، جو سیاسی طور کے اوپر نقصانات تھے وہ چھپ گئے ہیں، وہ کس کے چھپے ہیں، وہ کون ان کے پیچھے چھپا ہے، کس نے پہلگام واقعے کا شٹر لے لیا ہے۔ تو آپ کو کنیکشن جوڑنے پڑیں گے، آپ کو اس حقیقت سے بھاگا نہیں جا سکتے، یہ آپ ڈاٹس ملائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو آپ بڑی آسانی کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ اس کا بینیفیشری کون ہے، اس کو فائدہ کس کو ہوا ہے۔ تو جس کو فائدہ ہوا ہے پھر ظاہر ہے پھر اس سے متعلق ہی اسے ہی قابل احتساب ٹھہرانا چاہیے۔ جیسے بھارت کے ذمہ دار صحافی ہیں رویش کمار، وہ بار بار سوالات اٹھا رہے ہیں کہ مودی سرکار کو سوال کا جواب دینا چاہیے کہ آخر یہ لوگ آئے کہاں سے اور یہ واردات کر کے چلے کہاں گئے، اور اتنی آسانی سے چلے گئے کہ کچھ ہی کلومیٹر کے اوپر موجود پولیس کی چیک پوسٹ تھی اور وہ کچھ بھی نہیں کر سکے، وہاں پر سیکیورٹی کیوں نہیں تھی۔ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات مودی سرکار آپ کو نہیں دے رہی ہے۔ ایک اور رپورٹ ہم نے آپ کے سامنے رکھنی ہے، وہ یہ کہ غیر ملکی جریدے بلومبرگ کی ایک رپورٹ سامنے آئی ہے اسی موقع کے اوپر۔ اس کے مطابق یہ رپورٹ کیا کہتی ہے، بڑی دلچسپ یہ رپورٹ ہے۔ 1999 میں قندھار میں ہوائی جہاز اغوا کا واقعہ ہوا، اس وقت بھی بھاری میں بی جے پی کی حکومت تھی، جبکہ 2001 میں بھارت میں بی جے پی کی حکومت تھی، جبکہ 2001 میں بھارت کی پارلیمنٹ پر حملہ بھی بی جے پی کے دور میں ہوا۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا کہ 2002 میں اکشردھام مندر پر حملے کے وقت بھی بی جے پی ہی برسر اقتدار تھی، اور اسی سال امر ناتھ یاترا پر بھی حملہ ہو جاتا ہے۔ علاوہ ازیں 2016 میں پٹھان کوٹ پر حملہ بی جے پی سرکار کے دوران ہوا، اسی سال اڑی دہشت گردی حملہ ہو جاتا ہے۔ 2017 میں ایک بار پھر امرت نار یاترا پر حملہ ہوا، جبکہ 2019 میں پلوامہ والا واقعہ ہو جاتا ہے، اس وقت بھی بی جے پی برسر اقتدار تھی۔ اب 2025 میں پہلگام کا یہ واقعہ ہو گیا ہے اور اس وقت بھی بی جے پی برسر اقتدار ہے اور نریندر مودی وزیر اعظم ہے۔ تو یہ کوئی حسین اتفاق ہے کہ جب اس طرح کے واقعے ہوتے ہیں تو بی جے پی کی حکومت ہوتی ہے۔ تو میں نے جیسے کہا نا کہ تمام معاملے کے اوپر آپ کو یہ جج کرنا ہے، اگر آپ غیر جانبدار ہیں اور اگر آپ معتدل ہو کر، غیر جانبدار ہو کر اس تمام سچویشن کو انالائز کریں گے اور آپ یہ دیکھیں گے کہ فائدہ کس کو ہوا ہے، تو پھر آپ کو ساری گیم جو ہے وہ سمجھ میں آ جائے گی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے اور ہم نے آپ تک پہنچائی ہے، ایران سے جڑی ہوئی اور بھارت سے اور پہلگام واقعے سے متعلق جو حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اسے پھر ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے گا، کمنٹس میں اظہار خیال کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔